अस्सलाम वालेकुम। आज जिस अहम मौजू से मैं आप तमाम तर देखने वाले दोस्तों के साथ डिस्कशन कर रहा हूँ वो है 26 अमेंडमेंट। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये 26 अमेंडमेंट है क्या, और उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि ये कंट्रोवर्शियल क्या है, क्यों है। 26 अमेंडमेंट एक ऐसी तरमीम है जो कि आइन में की जा रही है। अगर ये तरमीम पास हो गई तो ये एक नई सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी एक नई अदालत कायम कर दी जाएगी, जिसको ये गवर्नमेंट नाम दे रही है फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का। इस फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का पर्पस क्या होगा, काम क्या होगा कि ये तमाम तर आइनी और पॉलिटिकल केसेस की समाअत अपने पास करेगी। अच्छा, दूसरा जो जिसे कहते हैं कि इसका जो चीफ जस्टिस है उसकी अपॉइंटमेंट सोली प्राइम मिनिस्टर और उसकी कैबिनेट करेगी। वो उस नाम को फाइनल करेंगे और वो लिस्ट जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को भेज दी जाएगी, जिसके बाद वो नाम फाइनल कर नया सुप्रीम फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का जो चीफ जस्टिस है उसे अपॉइंट कर दिया जाएगा। दूसरी जो इस अमेंडमेंट के अंदर जो अहम बात है वो ये है कि हमारे यहाँ कानून के अंदर आर्टिकल 63A है। आर्टिकल 63A का पर्पस ये है कि बेसिकली वो तमाम तर MNS को रोकता है कि वो अपनी पार्टी की गाइडलाइंस के अगेंस्ट जाकर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में, मनी बिल में, इलेक्शन ऑफ द प्राइम मिनिस्टर में, इलेक्शन ऑफ द चीफ मिनिस्टर में अपनी पार्टी की गाइडलाइंस के अगेंस्ट जाकर वोट नहीं कर सकते। इस 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के अंदर ये भी एक लाइन ऐड कर दी गई है कि जो भी MNS हैं वो अपने पार्टी के चेयरमैन की गाइडलाइंस के खिलाफ जाकर वोट कास्ट कर सकते हैं, जो कि मैं समझता हूं कि एक हॉर्स ट्रेडिंग के दरवाजे को खोल देता है। तीसरी जो इस 26 अमेंडमेंट के अंदर जो पॉइंट आई है वो पॉइंट ये है कि प्राइम मिनिस्टर जो है उनको कंप्लीटली एक इम्यूनिटी हासिल होगी फ्रॉम द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जो भी फैसले हैं वो जिसे कहते हैं कि वो किसी भी प्राइम मिनिस्टर को अपनी कोर्ट के अंदर बुला नहीं सकता और वो कंप्लीटली इम्यून होंगे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। चौथी जो यहाँ पर एक चीज़ ऐड की गई है वो है एनवायरमेंटल राइट्स, यानी तमाम तर शहरियों के पास ये हक होगा कि वो एक साफ सुथरे माहौल में ज़िंदगी गुजारें। और पांचवा जो जिसे कहते हैं कि इस 26 अमेंडमेंट की जो पॉइंट है वो ये है कि बलूचिस्तान की जो नंबर ऑफ सीट्स हैं, नेशनल असेंबली की सीट्स हैं, वो 65 से बढ़ाकर 81 कर दी जाए। अब सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि आखिरकार ये 26 अमेंडमेंट कंट्रोवर्शियल क्यों है। इसकी सबसे पहली पॉइंट हमारे सामने ये आती है कि इसकी टाइमिंग बिलखुसूस अक्टूबर के अंदर चूज कर दी गई है, जब जो कि मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा इस मंथ ऑफ अक्टूबर के अंदर पावर छोड़ेंगे। उसके बाद जो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बनेंगे वो जस्टिस मंसूर अली शाह बनेंगे, जो कि आलम आश्कार बात है कि हुकूमत को थोड़े काबिल कबूल नहीं है। दूसरा जो पॉइंट है जो उसको कंट्रोवर्शियल बना रही है कि अंडर आर्टिकल 175A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, जो कि हमें ये ढांचा फराहम करता है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस अपॉइंट किस तरह किए जाएंगे, तो वो अपॉइंट किए जाएंगे एक कमेटी के थ्रू, जिसके चेयरमैन हैं सुप्रीम कोर्ट के खुद चीफ जस्टिस, उसके बाद 4 सीनियर जजेस, जो कि बेसिकली नंबर बन जाता है 5, और उसके बाद जो रिमेनिंग 3 नंबर है, एक वोट आ जाता है एडवोकेट जनरल ऑफ पाकिस्तान के पास, एक वोट आ जाता है फेडरल लॉ मिनिस्टर के पास, और एक वोट आ जाता है रिटायर्ड जज के पास, जो कि उस कमेटी का मेंबर बनता है। तो बुनियादी तौर पर यहाँ पर जो पावर शेयरिंग है वो 5/3 की है। 5 यहाँ पर सर्विंग जो जुडिशियल ऑफिसर्स हैं वो वोट कर रहे हैं, और जो 3 मेंबर्स हैं वो हम कह सकते हैं कि नॉन जुडिशियल ऑफिसर्स हैं जो कि वोट कर रहे हैं इस कमेटी के अंदर। अगर ये अमेंडमेंट पास की जाती है तो इसकी जो अपॉइंटमेंट है वो प्योरली गवर्नमेंट बेंचेस करेंगी। और हमने यहाँ पर पाकिस्तान का जो पुलिस का निज़ाम है उसे विटनेस किया है कि पुलिस प्योरली समझ लीजिए कि उनका इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस जो है वो अपॉइंट करता है CM, SSPs जिसे कहते हैं ट्रांसफ़र किए जाते हैं, जो करते हैं वो करता है CM ये, और होम मिनिस्टर। तो उसका जो रिजल्ट है वो रिजल्ट ये है कि पुलिस प्योरली हमारी पॉलिटिकल हो चुकी है। तो यहाँ पर खदशा ये पैदा होता है कि जो कोर्ट समझ लीजिए कि जिस कोर्ट को अपॉइंट ही सियासी बेसिस के ऊपर किया जा रहा है, जो जजेस ही पॉलिटिकल बेसिस के ऊपर अपॉइंट किए जा रहे हैं, उस कोर्ट के फैसले भी सियासी ही होंगे, कानूनी नहीं होंगे। दूसरा यहाँ पर जो सबसे बड़ा कंट्रोवर्शियल चीज़ हमारे सामने आ रही है वो ये आ रही है कि 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान के अंदर इलेक्शंस होगा। इंटरनेशनल मीडिया, नेशनल मीडिया, यूट्यूबर्स, तमाम तर सिविल सोसाइटीज़, तमाम तर लोगों ने इस बात को अब ये बेनकाब हो चुका है कि ये जो मौजूदा पॉलिटिकल सेटअप है ये बेसिकली क्रिएशन ऑफ फॉर्म 47 है। दिस इज़ द मोस्ट कंट्रोवर्शियल इलेक्शन जो कि पाकिस्तान की तारीख में हुआ है। क्या ऐसी कंट्रोवर्शियल पार्लियामेंट इतनी अहम आइनी तरमीम कर सकती है? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है।
تیسرا جو یہاں پر سب سے بڑا میں بڑا پہلو یہ آ رہا ہے کہ یہ جو ہماری دو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، اہم پارٹیز ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی، جو کہ یہ کلیم کر رہی ہیں کہ ہم نے 2006 میں ایک دستاویز سائن کیا تھا جو کہ ہے چارٹر آف ڈیموکریسی، جس کے اوپر ہم نے یہ پوائنٹ لکھی تھی کہ ہم ایک انڈیپینڈنس آف جوڈیشری جسے کہتے ہیں کہ کریٹ کریں گے. وہ اس پوائنٹ کے اوپر تو پولیٹیکل اسکورنگ کر رہے ہیں، مگر اسی ہی چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر مزید اور پوائنٹس بھی تھے. نمبر 1 پوائنٹ کہ ہم پاکستان کا جو میڈیا ہے وہ آزاد ہوگا. نمبر 2 پوائنٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان بالکل ہی امپارشل ہوگا. آج ہمارا پاکستان کا میڈیا کتنا آزاد ہے، کتنا آزاد نہیں ہے، یہ سب کچھ ہم آج اس موجودہ حال میں دیکھ رہے ہیں. ابھی ہی 2 دن پہلے عظمیٰ بخاری نے صحافیوں کو جسے کہتے ہیں کہ دھمکی دی کہ اگر آپ نے جیسے کہتے ہیں کہ کانٹروورشل کوسچن سی ایم مریم نواز سے پوچھے تو پھر آپ لوگوں کی نوکریاں چلی جائیں گی. اب آپ لوگ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارا میڈیا کتنا آزاد ہے اور کتنا جسے کہتے ہیں کہ وہ جیلوں میں جکڑا ہوا ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کتنا کنٹروورشل ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے. آخرکار کیا ایسی جلدی آ گئی ہے کہ اس ٹائمنگ کے اوپر اسی ہی اکتوبر کے مہینے کے اندر یہ آئینی ترامیم لائی جا رہی ہے. تیسری جو اس کو سب سے زیادہ جیسے کہتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ایک بلیک یا اس کو ایک کالا نقاب جو اس 26 امینڈمنٹ کے اوپر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس 26 امینڈمنٹ کا جو پرپوز ڈاکیومنٹ ہے وہ کسی بھی میڈیا ہاؤس کے پاس اویلیبل نہیں ہے، وہ کسی بھی جسے کہتے ہیں کہ ہماری بار ایسوسیشن کے پاس اویلیبل نہیں ہے کہ آخرکار یہ ڈاکیومنٹ ہمارے پاس تو آئے. انڈر آرٹیکل 19 ہے، ہر پاکستانی شہری کا یہ رائٹ ہے کہ وہ جسے کہتے ہیں کہ پبلک ڈاکیومنٹ کو ایگزامن کر سکتا ہے، وہ دیکھ سکتا ہے کہ اس ڈاکیومنٹ کے اندر ہے کیا. جب 18th امینڈمنٹ 2010 میں پاس ہو رہی تھی تو اس کے پر باقاعدگی سے کنسنسس کیے گئے، تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کو ایک پیج پہ لیا گیا، تمام تر بار ایسوسیشنز کو وہ جسے کہتے ہیں کہ پرپوز 18th امینڈمنٹ ہے وہ بھیجی گئی، نیوز چینلز کو بھیجی گئی. مگر یہاں پر اس پرپوز ڈاکیومنٹ کو بالکل ہی راز اور سیکرٹ رکھا جا رہا ہے جو کہ اس کو کانٹروورشل کر رہا ہے. 5ویں چیز جو یہاں پر سب سے اہم میں آپ لوگوں کے سامنے ذکر کرنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر اس وقت 1.86 ملین کیسز پینڈنگ ہیں، جس میں سے سپریم کورٹ کے پاس جو ٹوٹل پینڈنگ کیسز ہیں وہ 55,000 ہیں. ان 55,000 میں سے جو پولیٹیکل اور آئینی کیسز ہیں ان کی جو ریشو بنتی ہے، نمبر بنتی ہے، وہ رپورٹ کے مطابق بنتی ہے کوئی 2,000 یا 2,500. اب 2,500 کیسز کے لیے آپ کریٹ کر رہے ہیں ایک نئی فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ، اور باقی جو ہمارا 1.86 ملین کیسز ہیں جو ہمارا پینڈنگ میں، جہاں پر ہمیں جوڈیشل ریفارم کی ضرورت ہے، اور وہاں پر جسے کہتے ہیں کہ ہمارے ایم این ایز، ہماری پولیٹیکل پارٹیز کا بالخصوص پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ایٹیٹیوڈ ہے کہ اس کو انہوں نے بالکل ہی اگنور کر دیا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ ان کا کنسرن ہی نہیں ہے. ان کا کنسرن صرف اور صرف وہ پرٹیکولر پولیٹیکل اور آئینی کیسز ہیں جو ان کی راہ میں رکاوٹ ہے. اچھا، اب یہ بنیادی طور پر کریشن آف فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی جو سب سے اہم وجہ جو مجھے سمجھ میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو، چیئرمین عمران خان کو جو سب سے زیادہ جو ریلیف مل رہا ہے وہ کورٹوں کے ذریعے سے مل رہا ہے. یہ ان تمام دوستوں نے اس کا حل یہ نکالا ہے کہ جو کورٹس ہیں، کورٹس کو جسے کہتے ہیں کہ ان سے تمام تر اختیارات چھین لیے جائیں اور ایک نئی عدالت قائم کر دی جائے جو کہ ان کے کہنے پر چلے، ان کے حکم کے اوپر فیصلہ کرتے ہیں. آرٹیکل 60 حالیہ ہی دنوں میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ آرٹیکل 63 کے اوپر ایک ریویو پٹیشن فائل ہوئی، اور وہ ریویو پٹیشن ودن 4 days کے اندر اس کا ڈیسیشن آ گیا جو کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آرٹیکل 63A کے اوپر جو ججمنٹ عمر عطا بندیال صاحب نے دی تھی اس ججمنٹ کو اڑا دیا. یہاں جو ہم کورٹوں کے اندر دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ میجسٹریٹ جو ہے، میجسٹریٹ بھی 5 دن کے اندر کسی اپلیکیشن کو ڈیسائیڈ نہیں کر پاتا. یہ تو اتنا بڑا ڈیسیشن تھا جو کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے دیا. قاضی فائز صاحب کے پاس وہ پٹیشن آئی اور ودن 4 to 5 days انہوں نے وہاں پر اپنا فیصلہ دے دیا، جس کے بعد کے جو ریزلٹس یہ ہیں کہ اب اگر یہ امینڈمنٹ دونوں ہاؤسز کے سامنے پٹ اپ کی جاتی ہے تو آپ کسی بھی ایم این اے کو ایبڈکٹ کر اس کو پیسے آفر کر اس کا ایمان خرید کر پارٹی کی گائیڈ لائنز کے اگینسٹ آپ ووٹ دلوا سکتے ہیں، جو کہ ایک دروازہ کھل گیا سمجھ لیجئے کہ 26 امینڈمنٹ کا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ 26 امینڈمنٹ پاس ہو گئی تو یہ ایک ایسا سیاسی اور ایک ایسا سماجی بحران کریٹ کرے گی جس میں پاکستانی شہریوں کے جو انسانی حقوق ہیں وہ ان سے چھین لیے جائیں گے. کیونکہ یہاں ہم ہائی کورٹ کے اندر ایک پٹیشن لگاتے ہیں انڈر آرٹیکل 199 اور وہ پٹیشن ہمیشہ گورنمنٹ باڈی کے خلاف لگتی ہے.
अमूमन जो उन पिटिशंस का रेशो है वो बेसिकली पुलिस और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, उनका जो एटीट्यूड है, उनका जो कानून की जो उनकी जो लिमिट्स है उनको तजावीज कर जिसे कहते हैं कि वो स्टेप अप करती हैं, उनको चेक एंड बैलेंस रखने के लिए हम इस आर्टिकल का यूज करते हैं। अगर ये अमेंडमेंट पास हो गई तो कोई भी पुलिस फोर्स वहां पर हाईकोर्ट के अंदर जाएगी और जवाब दाखिल करेगी कि हमने ये एक्शन जो लिया है वो अंडर द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द नेशनल इंटरेस्ट लिया है। उसके बाद हाईकोर्ट उस केस की समाअत करने का इख्तियार नहीं रखती और वो उस केस को भेज देगी फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की तरफ। मैं समझता हूं कि बगैर कंसेंसस डेवलप किए एक ऐसा कॉन्ट्रोवर्शियल असेंबली इस 26 अमेंडमेंट के ऊपर जिसे कहते हैं कि इतनी बड़ी आईनी तरमीम पास नहीं कर सकती, और अगर ये पास होती है तो एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल बहरान होगा। माजी में हमारे सामने ये पूरी की पूरी रवायतें और मिसालें मौजूद हैं कि जिन जिन लोगों ने अपनी मर्जी के मुताबिक, अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक, अपने नैरो इंटरेस्ट को बेनिफिट करने के लिए कानून साजी की, इदारे बनाए, अपॉइंटमेंट्स की, वही कानून साजी, वही खड्डे बाद में उनके गले में आकर पड़े। इसकी मिसाल यहाँ पर यह है कि आसिफ अली जरदारी साहब बैक इन 2011 या 2012 आर्टिकल 63 को कॉन्स्टिट्यूशन से उड़ा रहे थे, और उसकी जो सबसे ज्यादा मुखालिफत की थी वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने की थी। और हमने देखा कि 2017 के अंदर उसी ही आर्टिकल 63 के जरिए प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ को डीसीट किया गया अपनी कुर्सी से। तो माजी जैसे कहते हैं कि मैं समझता हूं कि सबक हासिल करने के लिए इक़्तिदार हर वक्त किसी एक पार्टी का नहीं होता। आज इक़्तिदार में, गवर्नमेंट में मुस्लिम लीग नून है, कल पीपल्स पार्टी होगी, परसों तहरीक इंसाफ होगी और फिर कोई और होगा। अगर कोर्टों का काम है न्यूट्रल रहना, अगर हम कोर्टों के जजेस अपनी मर्जी के थ्रू अपॉइंट करेंगे, अपनी मर्जी के थ्रू उनको ट्रांसफर करेंगे, तो ये हम एक बहुत बड़ा अटैक करेंगे इस मुल्क के जुडिशल सिस्टम के ऊपर, जो कि ऑलरेडी बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है, और इसके जो रिजल्ट्स हैं वो कभी भी अच्छे नहीं गुजरेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज।